अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं बाजी यूसुफ खान। इस वक्त बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट्स हो रही हैं मुल्क की सियासत में। मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कौमी सलामती के इजलास में क्या फैसला हुआ है और KPK में जो बढ़ती हुई दहशत गर्दी है उससे रिलेटेड हमारी जो फेडरल गवर्नमेंट है और साथ साथ सिक्योरिटी इदारों ने अब तक की क्या इकदाम उठाए और क्या इकदाम उठाने का उन्होंने ऐलान किया है। साथ साथ कौमी मीशत के लिहाज से बहुत बुरी खबर है, वो मैं आपको बताऊंगा। कौमी मीशत में इस वक्त कितने पैसों का जो एक हमारा ज़ख़ीरा है वो बच गया है और कब तक मुल्क इन पैसों को लेकर आगे चल सकता है। साथ ही साथ PTI ने मुल्क गिर एहतजाज का ऐलान किया और उसके साथ साथ इलेक्शन, आने वाले इलेक्शन के हवाले से कुछ मालूमात आपको दूंगा। अगर आपने अब तक मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो दिए गए लिंक को आप सब्सक्राइब कीजिएगा काइंडली, और मेरे फेसबुक पेज को भी फॉलो कीजिएगा। अच्छा, सबसे पहले आते हैं कौमी सलामती का इजलास। बड़ा इंपॉर्टेंट था इस वक्त कि पाकिस्तान में कौमी सलामती इजलास बुलाया जाए और इसमें ये बात की जाए कि आखिरकार इतने कम अरसे में पूरे मुल्क में जो दहशत गर्दी की एक नई लहर आ गई, कैसे आई। बॉर्डर की फेंसिंग जारी थी, बड़ा अच्छा मोमेंटम बना था पाकिस्तान में। टूरिज्म दोबारा से बहाल हो गई थी, स्पोर्ट्स दोबारा आ गई है माशाल्लाह से। दोबारा बंद ना हो जाए, मेरे मुंह में खाक, दोबारा बंद ना हो जाए। इस तरीके से बड़ी अच्छी अच्छी डेवलपमेंट्स आ रही थी पाकिस्तान में, लेकिन अचानक से अफगानिस्तान की तरफ से बार बार बॉर्डर वायलेशन, वहाँ से गोलाबारी, और साथ ही साथ यहाँ पे जो बनु सिटी ताना, लकी मरवत, वजीरिस्तान, मिरली, मिरनशाह, पिशावर, करक, कुहाड़ और स्वात में बत्ताखोरी के जो नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं, मर्दान, चरसद्दा, इन तमाम केसेस के बाद एक बात तो बड़ी वाजह है कि KPK में दोबारा टेररिज्म ने जन्म ले लिया है। इस पूरे सिचुएशन को मद्देनज़र रखते हुए आज प्राइम मिनिस्टर साहब ने कौमी सलामती इजलास बुलाया, और वो अब से थोड़ी देर पहले जब मैं आपसे मुखातिब हूँ तो तकरीबन कोई 10-15 मिनट पहले ये इजलास ख़त्म हुआ। इस इजलास में जो नेशनल एक्शन प्लान था उसमें थोड़ी सी अमेंडमेंट करा के कुछ नए इकदाम करेंगे और उसके मुताबिक दोबारा ऑपरेशंस की तरफ जा सकते हैं और एक सख्त एक्शन लिया जाएगा। काइनेटिक एक्शन की बात भी की जा रही है। किस तरीके से इस पूरे अमल को कंट्रोल करना है। पिछला मेरा एक प्रोग्राम था जिसमें महमूद शाह साहब आए थे और साथ ही साथ साबिक सफ़ीर बराए अफ़गानिस्तान जो पाकिस्तान की तरफ से थे, हमारे पास मंसूर साहब, उन्होंने भी एक बात कही थी कि अफ़गानिस्तान के साथ तिजारत करना, अफ़गानिस्तान के साथ ताल्लुक़ रखना, ये पाकिस्तान की मफाद में भी है और अफ़गानिस्तान के मफाद में भी है। लेकिन साथ ही साथ 2-3 चीज़ें बड़ी इंश्योर करानी होगी कि हमारी कुछ स्ट्रैटेजी बड़ी वो एक हमने रेड लाइन अपनी डिफाइन करनी है, हमने अपनी स्ट्रेटजीज पहले से डिफाइन करनी है, हमने उनके साथ कौन सा ताल्लुक रखना है, किस बेस पे रखना है, और वो एक इंडिपेंडेंट स्टेट है, उसको उस हिसाब से डील करना चाहिए। कई जगहों पे हमारे सिक्योरिटी इदारों का जो फोकस है वो वहाँ से हट गया था, इस बात का भी उन्होंने वहाँ पे इंकशाफ किया था। अच्छा, दूसरा एक बड़ा मसला जो इस वक्त आ रहा है जिससे मैं आप लोग को आगाह करूँगा, वो है हमारी कौमी मीशत। कौमी मीशत जो मैंने पहले बताया था कि $6.2 बिलियन रह गए, अब स्टेट बैंक बता रहा है कि पाकिस्तान के पास 5 अरब 82 करोड़ डॉलर जो हैं वो इस वक्त रह गए हैं। 5 यानी 5.8 बिलियन समहाउ जो आपके पास स्टेट रिजर्व रह गए हैं, इसमें से $3 बिलियन आपके सऊदी अरेबिया के हैं और $2 बिलियन चाइना के हैं। यानी कुल मिला के आपके पास कोई $0.8 बिलियन रहते हैं जो आपके अपने हैं। इस सारों को मिला के अगर हम अपने मुल्क को चलाना चाहें तो बमुश्किल 1 महीना चल सकता है। 1 महीने की इंपोर्ट्स इससे हो सकती, इससे ज़्यादा नहीं हो सकती। अब होगा क्या? आपकी मीशत डूब रही है, आपके मुल्क में फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट तो आ ही नहीं रही, रेमिटेंसेस कम हो गए हैं और मुल्क डिफॉल्ट की तरफ जा रहा है। इस पूरे मामलात में 3 दड़े, जिसको मैं 3 दड़े कहूँगा। एक आपका है जो गवर्नमेंट सेटअप है फेडरल में, उनके पास कोई प्लान नहीं है। पहले मिफ्ता इस्माइल साहब को उन्होंने बिठाया, उन्होंने IMF के साथ डील कराई, कुछ पेट्रोल की कीमतों को बढ़ा दिया, सब्सिडीज हटा दी, उन्होंने डिफरेंट प्लान्स करा के किसी हद तक अवाम पे तो एक बोझ आ पड़ा, लेकिन कहीं ना कहीं हमें लगा कि शायद ये जो बोझ पाकिस्तान पे पड़ा है, अवाम पे पड़ा है, इस बम के बदले में पाकिस्तान की मीशत कहीं ना कहीं से ठीक हो जाएगी। वो पसंद नहीं आया गवर्नमेंट को, क्योंकि उससे एक जो स्टांस लेके उन्होंने इलेक्शन में जाना था वो पॉसिबल नहीं था। उन्होंने एक इम्पोर्टेड एक बॉम्ब पाकिस्तान पे रख दिया कि जनाब ये एक बंदा है जो डॉलर मास्टर है और पाकिस्तान में डॉलर की उड़ान को ये रोकेंगे, और इसके साथ डॉलर की उड़ान पाकिस्तान में कम हो जाएगी, बैलेंस ऑफ पेमेंट का इशू कहीं ना कहीं एक लेवल तक कम आ जाएगा और पाकिस्तान में
دوبارہ سے معیشت بڑھنے لگ جائے گی۔ اور وہ صاحب تھے اسحاق ڈار صاحب، جس کو سرکاری طیارے میں وزیر اعظم صاحب اپنے ساتھ خود لے کے آئے پاکستان میں، اور آتی ہے ان کو جناب آپ کا فیڈرل منسٹر منتخب کروا دیا۔ اب اسحاق ڈار صاحب کے آنے سے ایک چیز تو بڑی واضح تھی کہ وہ کچھ نہ کچھ ڈالر کے ساتھ کریں گے۔ انہوں نے آرٹیفیشلی طور پہ ڈالر کو روکا ایک عرصے کے لیے، لیکن وہ زیادہ دیر نہیں رکھ پائے۔ ڈالر کی اڑان آج بھی وہیں جاری ہے، 250 سے اوپر تک چلا گیا بلیک مارکیٹ میں، اس طریقے سے ملک سے باہر ڈالر جا رہا ہے اور کوئی پلان نہیں ہے۔ اب ملک کی معیشت، جو پلان، جو امیدیں فیڈرل گورنمنٹ یعنی پی ڈی ایم کو تھی، اس پہ پانی پھیر چکے ہیں۔ جو امیدیں اب کچھ خاص اداروں کو تھی وہ بھی ختم ہو گئی۔ اب بچتا ہے کیا ہے پاکستان کے پاس؟ اس وقت انسٹیبلٹی اتنے عروج پہ ہے کہ پی ٹی آئی نے آج ملک گیر کا احتجاج کا اعلان کر دیا مہنگائی کے خلاف، اور اپنے نئے آنے والے الیکشن کے لیے وہ اپنا ایک مومنٹم برقرار لیے ہوئے ہیں۔ دو مجھے باتیں سمجھ نہیں آ رہی، عوام کو بھی شاید اس کی سمجھ نہ آ جائے کہ اگر الیکشن ہو بھی جاتا ہے، لیٹ سے اناؤنس ہو جاتا ہے اگلے 3 ماہ میں الیکشن ہونے جا رہے ہیں، اور ابھی سے ایک انٹرم گورنمنٹ لے کے آ جائیں 3 مہینے کے لیے، مجھے آپ بتائیں کہ جو ایک فیڈرل گورنمنٹ جو اتنا اس کو خیال ہے کہ اگر ہم معیشت کو ٹھیک کر کے نہ گئے تو آگے ہم نے الیکشن کس چیز کے لیے جانا ہے، کس بیس پہ ووٹ لیں گے، وہ ٹھیک نہ کر سکے، تو کیا انٹرم گورنمنٹ جو 3 مہینے کے لیے آئے گی ان کو اتنی فکر ہوگی؟ 3 مہینوں میں تو آپ کا ملک دیوالیہ ہو جائے گا، اس جگہ پہ چلا جائے گا، اس لیول پہ چلا جائے گا جہاں سے اگر کسی بھی گورنمنٹ کو یہ سیٹ اپ مل جائے، کسی بھی پارٹی کو یہ سیٹ اپ مل جائے، وہ نہیں چلا پائیں گے، ملک ڈیفالٹ کر جائے گا ان 3 مہینوں میں جو انٹرم گورنمنٹ کو ملیں گے، چاہے وہ کوئی بھی ہو۔ اب الیکشن 3 مہینے بعد کرائیں، اور بیچ میں جو 3 مہینے کا گیپ ہے اس میں آپ کی معیشت کا کیا حال ہونا ہے وہ مجھے ذرا بتائیں۔ کوئی نہیں ہونا۔ اچھا لیٹ سے معیشت بھی ٹھیک چلتی ہے آپ کا الیکشن بھی کنڈکٹ کرا دیتے ہیں، اور تب تک معیشت آپ کے پاس سے بچے کچھ پیسے رہ جاتے ہیں۔ یہ مجھے بتائیں کہ پی ٹی آئی اگر 2/3 میجورٹی کے ساتھ نہیں آتی، یا پی ٹی آئی الیکشن نہیں جیتتی، کیا پی ٹی آئی الیکشن کے بعد اپنا یہ سٹانس رکھے گی کہ ہاں ہم الیکشن کو تسلیم کرتے ہیں؟ کبھی بھی نہیں۔ آپ کیا سوچتے ہیں؟ دوبارہ یہی ہنگامہ ہوگا، دوبارہ یہی پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہوگی، اور پھر تو ڈیفالٹ ہونا لازم ہے۔ ہو جائے گا پاکستان ڈیفالٹ اگر یہ انسٹیبلٹی الیکشن کے بعد بھی ہو جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، پی ٹی آئی جیت گئی، سپوز کر لیتے ہیں پی ٹی آئی نے جیت لیا الیکشن۔ اب جیتنے کے بعد پھر کیا ہوگا؟ کیا پی ڈی ایم چپ بیٹھے گی؟ یہ 11 جماعتیں چپ بیٹھ جائے گی؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ جو کام پی ٹی آئی کر رہی ہے وہ کام پھر پی ڈی ایم کرنا سٹارٹ کر دیے۔ مولانا صاحب اپنے بندوں کو، اپنے مدرسوں سے بچوں کو لے کے ادھر اسلام آباد پہنچ جائیں گے، نہیں ہو پائے گا۔ تو دونوں صورتوں میں چاہے پی ڈی ایم جیتے چاہے وہ جیتے، کیونکہ ایک سائیڈ نے تو کہہ دیا ہم نیوٹرل ہیں، ہم نہیں آئیں گے اس بیچ میں، تو یہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی تو آپ کی رہے گی۔ اب پولیٹیکل انسٹیبلٹی شور ہے کہ اگر الیکشن 3 مہینے بعد بھی ہو جاتا ہے، منظور کسی کو نہیں ہونا، کوئی بھی آگے آ جائے نہیں ہونا، علاج کیا ہے؟ اب اس وقت شہر اقتدار میں بات کی جا رہی ہے ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ کی، کہ کوئی ایسا سیٹ اپ آ جائے 1.5 سے 2 سال کے لیے منیمم، جو صرف اور صرف پاکستان کی معیشت پہ کام کرے، اور ساتھ ہی ساتھ اداروں کے ساتھ مل کے اس ٹیررزم پہ کام کرے، اور تب تک جب معیشت تھوڑی سی بحال ہو جائے اور اس کے بعد الیکشن کے لیے کچھ ذکرات ہو جائے کہ کس طریقے سے کس بیس پہ الیکشن کرا رہے ہو، کون سی یعنی آپ نے ای وی ایم استعمال کرنی ہے نہیں کرنی، کس ٹائپ کے الیکشن کمشنر کو لے کے آنا ہے، جو بھی بقایا معاملات ہیں وہ طے کر کے نیب کے کیسز، یہ والے کیسز، کچھ جو نااہلی والے کیسز ہیں ان پہ مذاکرات کر کے بیچ کا راستہ نکال کے 2 سال بعد پھر الیکشنز کرائے جائیں۔ تب تک یہ پورا جو ایک معاملہ ہے ٹھنڈا ہو جائے گا، اور معیشت بھی کہیں نہ کہیں سنبھل کے آ جائے گی۔ تو یہ ایک بات کی جا رہی ہے۔ اب مجھے پرسنلی یہ لگتا ہے کہ اس وقت یہ انٹرم سیٹ اپ والا شاید پاکستان کے لیے بہتر ہوگا، پولیٹیکل انسٹیبلٹی کو ایک طرح سے جس میں سارے پولیٹیکل پارٹیز آمادہ ہوں، اگر یہ ہو جاتا ہے۔ لیکن اس پہ آپ لوگ کی کیا رائے ہے، یہ آپ لوگ مجھے بتائیں گے، اپنے کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا، اور اس یوٹیوب چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا۔ شکریہ۔